दारा ये सब के सब थे खाक के पुतले, ये सब के सब थे खाक के पुतले, बना बना कर बिगाड़ डाला। मेरे बुजुर्गों, हिंदू लोग मूर्ति बनाता है, फिर काली का हो, दसरा का हो, बनाया, पूजा किया, फिर उसको दया करके नदी में डुबो दिया। मुआज़्ज़ज़ बुजुर्गों, ये हमारे डॉक्टर साहब ने ये 100 रुपया अदा किया, अल्लाह तबारक व तआला खैर अदा करे। मुआज़्ज़ज़ बुजुर्गों, तो मैं कह रहा था कि आज सुलेमान की सिकंदर भी नहीं, इसको पूरी दुनिया की हुकूमत दी, एक जर्रा नहीं, थोड़ी सी मिल्कियत नहीं, स्टेट नहीं, मशरिक से मगरिब तक, और यही पर इंसान पर नहीं बल्कि 18,000 मखलूकात पर भी उनकी हुकूमत है। हवा पानी जितनी सारी चीजें थी सब पर हुकूमत थी, लेकिन नहीं। अरे जब से सोए फिर न चौके, जब से सोए फिर न चौके, थके हम उसी को जगा जगा कर। जब से सोए फिर न चौके, थके हम उसी को जगा जगा कर। बुजुर्गों, वो माँ, इसके बारे में आप गाना भी सुनते हैं तो उस पर भी जरा ध्यान दें। बंगाली लोग जो गाना गाता है उस लफ्ज को देखो, सुन तो लिए, धुन को सुने। मायर एक को दूधर दिन दूध को बेना पड़ो दिन, जोनम जोदम तुम पड़ो तुम साधना। एक बात बंगला तो हम बुझने नहीं पाते, समझ नहीं पाते, लेकिन बुझते। एक कतरा माँ की दूध को अगर तुम अदा करना चाहो तो इस जन्म की अगर हजारों साल की जिंदगी हो तब भी अदा नहीं होता, इसलिए कि वो माँ है। आप अपने आप पर वो परेशानी उठाने के बाद आपकी जो है परवरिश की, आपको पेट में अमानत रखा, आपकी पेट की तमाम पेट में इस तरह अमानत रखा कि उसका जो है हिसाब वही जानता। वह बाप जो आज दुनिया में आपको छोड़ा और छोड़ने के बाद चले गए। मेरे बुजुर्गों, जब आदमी कज़ा कर जाता है तो सारे आमाल उनके मुनक़ता कर दिए जाते हैं। अब जाहिर सी बात है, आज दुनिया सिजनुल लिल मुमिनीन वल जन्नतु लिल काफिरीन, दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है। जाहिर सी बात है, कैद खाना में रहकर कितनी सारी चीजें क्या कर सकते हैं, लेकिन कहा गया है कि दुनिया सिजनुल लिल मुमिनीन वल जन्नतु लिल काफिरीन, जन्नत काफिरों के लिए है, मोमिन के लिए तो कैद खाना है। आपका बाप दुनिया में आपको रखा और चला गया, मेरा बाप दुनिया में रखा और रखने के बाद हमको रख के चले गए। मेरे बुजुर्गों, हर किसी का बाप जो दुनिया में नहीं है वो चले गए। यकीनी तौर पर तमाम को अल्लाह तबारक व तआला जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे, लेकिन बात यहीं पर खत्म नहीं। बात तो यह है कि जब वो गए तो उनका अमाल भी तो खत्म हो गया, न चल सकेगा, न फिर सकेगा, न नमाज, न रोजा, न हज, न ज़कात, सारी चीजें जब मुनक़ता कर दी गई तो फिर उसके लिए सवाब का सिलसिला कहां से बनेगा। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, आका मौला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब आदमी जब दुनिया से कज़ा कर जाता है उनके अमाल मुनक़ता कर दिए जाते हैं, इल्ला सलासता, मगर 3 ऐसी चीजें हैं जो उसके लिए सवाब हमेशा जारी रहता है। साहबा ने पूछा, या रसूलल्लाह, या हबीब अल्लाह, ये तो बताएं कि वो कौन सी चीजें हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, जिन्होंने मस्जिद को बनाया, मदरसे को बनाया, जब तक वह मदरसा और मस्जिद रहेगा यकीनी तौर पर उनके लिए दुआए मग़फ़िरत होगी, और कल क़यामत के मैदान में जो नफ्सी के आलम में जब होगा सारी चीजें फना हो जाएगी। ये दो बुलबुला के मानिंद, एक दो पानी का बुलबुला जिसको कहते हैं, फना जिसको बोलते हैं, वो पानी के बुलबुला के मानिंद वो तैरते रहेंगे। कहेगा, ऐ बुलबुला तुम आखिर फना क्यों ना हुई? कहा के परवरदिगार आलम, आपके घर को जिन्होंने बनाया, रसूल के घर को जिन्होंने तामीर की, जिन्होंने रसूल के घर में इल्म हासिल किया,
جس نے آپ کے گھر میں عبادت کی پرستش آپ کی پرستش کی پروردگار عالم ان تمامی کو جنت الفردوس میں جگہ دے دے، ان کی بخشائش کر دے۔ رب فرمائے گا میں نے بخش دیا، میں نے بخش دیا۔ تو پتا چلا کہ وہ آدمی اگر مسجد بنا کر کے کیا، وہ آدمی اگر مدرسہ بنا کر کے کیا، وہ آدمی اگر چشمہ کھود کر کے کیا، پانی کے لیے کنواں کھود کر کے لوگوں کے تاکہ پیے ان کے لیے اگر انتظام کر کے کیا تو یقینی طور پر اس کا ثواب ہمیشہ کے لیے جاری رہے گا۔ معزز بزرگوں، پھر ایک واسط میرے بزرگوں ایک روایت سن لو۔ ایک قاضی صاحب تھا، تو قاضی کا مطلب عدل ہو، انصاف ہو۔ اس وقت ہے انصاف نہیں ہوگا، اس وقت انصاف نہیں ملنے کو غریب اور وہی معاملہ، ایک غریب اگر کرے تو غریب کے لیے انصاف نہیں ہوگا، اس کو صحیح انصاف ملنے کو نہیں، حق اور باطل کی بات نہیں ہوگی۔ آپ نے سنا کہ غریب کے قبر تھا، اللہ نے اس کو جنت قبر میں اٹھالا کر دیا، یہ تو سنا۔ اس لیے اسلام پھیلا ہے غریب ہی سے، بدل الاسلام من الغریب وسعود من الغریب فطوبى للغرباء۔ علی کملی والے آقا نے ارشاد فرمایا اسلام پھیلا ہے غریب سے اور ختم ہو جائے گا غریبی میں۔ جس طرح سے نکلتا ہے سانپ اپنے بل سے پھر گھس جاتا ہے اپنے بل میں، سانپ جب سوراخ سے نکل جاتا ہے باہر چلے گیا، جانے کے بعد پھر واپس آتا ہے اسی بل میں گھس جاتا ہے۔ اسلام غریب سے شروع ہوا ہے اور اختتام بھی اس کا غریبی میں ہوگا، اس کا اختتام بھی غریبی میں ہوگا۔ آج کے دور میں دیکھو میرے بزرگوں، تو میں کہہ رہا تھا عدل انصاف کا صحیح نہیں تھا۔ اللہ نے جب آپ کو حکومت دی تو صحیح یقینی طور پر کل قیامت کے میدان میں جب آپ کو پوچھا جائے گا تم نے میرے لیے کیا کیا تھا، رب فرمائے گا اے میرا بندہ تم کو میں نے حکومت دی، ایک اسٹیٹ کی حکومت دی، ایک پنچایت کی حکومت دی، ایک بلاک کی حکومت دی، یا ایک ویدھان سبھا کی حکومت دی، ایک ملک کی حکومت دی۔ سب سے پوچھا جائے گا ایسے لوگوں سے جن کو رب نے حکومت عطا کیا کہ تم نے میرے لیے کیا کیا۔ تو کہا کہ پروردگار عالم، تو کہا کہ کیا تم نے فجر پڑھا تھا، کہا کہ الہی پروردگار عالم صبح کا وقت ہی تھا، لوگوں کا تو دستور ہوتا ہے کہ اٹھتے ہیں 9 بجے دن میں، لوگ آتے تھے اور آنے کے بعد جو ہے ان کے کام میں ہم لگ جاتے تھے، پھر فرصت نہیں ملتی، جوہر اثر کر جاتا تھا، عبادت کا فرصت نہیں ملتا۔ رب فرمائے گا تم کو ارے تم کو میں نے ایک پنچایت دیا تھا، کسی کو میں نے ایک بلاک دیا، کسی کو میں نے ایک ڈسٹرکٹ دیا، کسی کو میں نے ایک اسٹیٹ دیا، کسی کو میں نے ایک ملک دیا، کسی کو میں نے پوری دنیا کی ملک دیا۔ تم لوگ بھی چلاتے ہو تو وہ چلانے والے سے پوچھو جس نے پوری دنیا کو چلایا، تو حضرت سلیمان کو پیش کرے گا اے سلیمان علیہ السلام یہ تو بتاؤ تمہاری حکومت مشرق سے مغرب تک خدا کی خدائی جہاں تک ہے وہاں تک تمہاری حکومت چلا کرتی تھی، تم نے کبھی بھی اللہ کی عبادت سے غافل رہا؟ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کہے گا پروردگار عالم یہ تو تیرا شکر تھا کہ تو نے مجھ کو حکومت عطا کی، لیکن میں نے تیری عبادت سے ایک لمحہ بھی غافل نہ رہا۔ رب پوچھے گا جس کو میں نے پوری دنیا کی حکومت دی تو اس کو جب ایک لمحہ بھی اللہ کی عبادت سے غافل نہ رہا، اے میرا بندہ اجبتا تم جھوٹ ہو، جھوٹے باتیں بولا کرتے ہو، جہنم کی طرف چلے جاؤ۔ معزز بزرگوں، تو اللہ تبارک و تعالی جو ہے ہر کسی سے پوچھے گا۔ تو میرے معزز سامعین کرام، میں کہہ رہا تھا تو قاضی صاحب انصاف کرتا، جیسا لوگ جیسا دیش ویسا دیش، جیسا آدمی آتا ہے انصاف کر دیتا۔ جب وہ قضا کرتا ہے اولاد نہیں ہوا تھا، جب وہ اولاد نہیں ہوا بیوی حاملہ تھی، اب قاضی صاحب سوچنے لگے کہ پھر میرا حشر و نسل کیا ہوگا۔ بیوی کو وصیت کر گیا اے میری بیوی جان میرا بیٹا ہو یا بیٹی ہو جو بھی ہو کم سے کم اللہ کی کتاب کی تعلیم دے، ان کو اللہ کی کتاب اس کو پڑھانا۔ معزز بزرگوں، جب وہ دنیا سے گزر گئے عذاب الہی میں مسجود تھا، جب وہ بچہ ان کے گھر میں جب ایک بچہ پیدا ہوا، بچہ پیدا ہونے کے بعد
मुअज्जज बुजुर्गों, वो जब बच्चा पैदा हुआ, जब कुछ दिन गुजर गए, जब वो कुछ टाइम आया, मेरे मुअज्जज सामने किराम, मैं आपको बताता चाहूँ, जब वो बच्चा जब हाफिज के सामने खड़ा हुआ और हाफिज साहब ने पढ़ाया, पढ़ो बच्चा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बच्चा औज़ु बिल्लाह पढ़ा, बिस्मिल्लाह पढ़ा, रब कहता है वो अजाब के फरिश्ते को, काजी साहब के अजाब को बंद कर दो, काजी साहब को बंद कर दो, तो वह